सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। ये चार इमाम हैं। इमाम अबू हनी, आपको भी मालूम, वरना आप भी को मालूम नहीं होगा और आप बोलेंगे सही है हम चारों को मानते हैं। अब वो पूछा आप बताओ कौन कौन से इमाम को मानते हैं, तो बोले वो तो सोचा ही नहीं मैंने अभी तक। चार इमाम कौन हैं? इमाम अबू हनीफा, इस नाम से मशहूर हैं वो, अबू हनीफा। उनका वाकई नाम क्या है? नुमान इब्न साबित है, अबू हनीफा। दूसरे इमाम मालिक इब्न अनस इब्न मालिक, इमाम मालिक है। तीसरे इमाम शाफ़िई, उनका नाम शाफ़िई नहीं है, उनका नाम है मोहम्मद इब्न इदरीस, इमाम शाफ़िई। और चौथे इमाम है इमाम अहमद इब्न हम्बल। वाकई में है वो अहमद इब्न मोहम्मद इब्न हम्बल, लेकिन दादा की तरफ उनकी निस्बत है, इसलिए अहमद इब्न हम्बल उनको कहा जाता है, वरना वाकई उनका नाम क्या है? अहमद इब्न मोहम्मद इब्न हम्बल। इसलिए अस्मा रिजाल की किताब में आप सर्च करोगे आपको नहीं मिलेगा। क्यों? इसलिए कि वो अहमद इब्न हम्बल नहीं है, अहमद इब्न मोहम्मद इब्न हम्बल है वो। तो ये चार इमाम गुजरे हैं और ये चारों हक़ पर थे। बहुत से लोग हमारे पास आते हैं, पूछते हैं कि क्या चारों इमाम बरहक हैं कि नहीं है। अब ये सोचता हाँ बोले तो मुश्किल, नहीं बोले तो मुश्किल, क्या मालूम क्या पकड़ता क्या है इसके अंदर। हाँ बोले तो मुक़ल्लिद बनाता क्या, और नहीं बोले तो गुमराह हमको बोलता कि झगड़ा करता, मारपीट करता, क्या करता। क्या आप ये मानते हैं कि चारों इमाम बरहक थे? हम ये मानते हैं चारों इमाम बरहक थे। बरहक का मतलब क्या? हक़ पर नहीं तो फिर बातिल पर मानते क्या? चारों इमाम हक़ पर थे, ये हम मानते हैं। चारों इमाम बरहक का मतलब ये है कि चारों का रास्ता हक़ वाला था। किसी मसले में अगर कोई ख़ता हुई है तो वह हक़ पर से हट जाते नहीं। एक आलिम हक़ पर हो, क्या उससे ख़ता इज्तिहादी नहीं हो सकती है? हो सकती है। एक इंसान है, मिसाल के तौर पर किसी मसले में उससे कोई इल्मी ख़ता हो जाए, तहक़ीक़ी ख़ता हो जाए, तो क्या वो गुमराह हो जाता? उससे वो इल्मी ख़ता हुई है। तो हमारा एतक़ाद है कि चारों इमाम हक़ पर थे का मतलब ये है ये अहले हक़ में से थे, ये अहले हक़ में से थे। हाँ, बाज़ मसाइल में जो इज्तिहादी ख़ता उनसे हुई है, जिसको ख़ुद मुक़ल्लिदीन उलमा, जिनको उलमा वो मानते हैं, तस्लीम करते हैं, बड़े बड़े लोग तस्लीम करते हैं इनको कि हाँ इस मसले में उनसे ख़ता हुई। यही वजह है कि आज आप देखेंगे कि इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह और उनके जो शागिर्द हैं अबू यूसुफ़ और मोहम्मद, अबू यूसुफ़ का नाम याकूब है, और इमाम मोहम्मद इब्न हसन अश-शैबानी, जिनकी मुअत्ता मशहूर किताब है मुअत्ता इमाम मोहम्मद, इनके बारे में अल्लामा गज़ाली अल-मुस्तस्फ़ा में कहते हैं कि इन्होंने अपने इमाम से, अपने उस्ताद से 70% से ज़्यादा मसाइल में इख्तलाफ किया है। ज़मीन पे कितना फ़ीसद पानी है? ज़्यादा ज़मीन है कि ज़्यादा पानी है? मुझे ज्योग्राफी जिसको मालूम है उसको मालूम है कि 70% मसाइल, 70% यानी आप देखिए कितना होता वो, यानी 2/3। एक रोटी के आप 3 टुकड़े किए तो 2 टुकड़े और 1 टुकड़ा, 2/3 इसको कहते हैं। 3 रुपये में से 2 रुपये में इख्तिलाफ है, 1 रुपये में इत्तिहाद है, इत्तिफाक है। इसी को अब्दुल हई लखनवी ने भी ज़िक्र किया है और इस बात को तस्लीम किया है कि ये जो इख्तिलाफ अपने इमाम से, इमाम अबू हनीफ़ा से इन 2 शागिर्दों का है, ये सिर्फ़ फ़ुरू में नहीं है, उसूल में भी है। सिर्फ फ़ुरू में नहीं है बल्कि क्या है? उसूल में भी है। तो आप अगर ये शागिर्द इख्तिलाफ करते हैं तो फिर भी ये इमाम, फिर भी ये बड़े, फिर भी ये इमाम अबू हनीफ़ा के मानने वाले। और अगर हम कुछ मसाइल में 70 नहीं भाई, थोड़े से ही सही, एक आध कोई मसाइल रफ़ुल यदैन है और कुछ मसाइल हैं जो गिने चुने मसाइल हैं, इनमें अगर इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह से अगर हमारा इख्तिलाफ हो जाए दलील की बुनियाद पर, तो हम गुमराह हो जाते हैं। कैसे गुमराह हो सकते हैं? तो ये जो है, ये तहक़ीक़ की कमी की वजह से बहुत सारे लोग अहले हदीस से बदगुमान हो जाते हैं। लिहाजा सही तरीक़ा ये, और हमारी गुजारिश है उन लोगों से जो अहले हदीस को पसंद नहीं करते। बहुत सारे लोग अहले हदीस नहीं बोलते, अहले ख़बीस बोलते हैं। जिसकी जैसी डिक्शनरी, जैसी ज़बान पलटती वैसा वो बोलेगा।
تجوید کی پریکٹس نہیں ہے تو آدمی وہ غلطیاں ایسی کرے گا. تو بعض لوگ برے برے القاب دیتے ہیں. کسی کا لقب برا دینے سے وہ غلط ہوتا ہے, کسی کا لقب برا دینے سے وہ غلط نہیں ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ کوئی کاہن کہتا, کوئی شاعر کہتا, کوئی ساحر کہتا, کوئی مجنون کہتا, آپ کو لقب دیے جاتے تھے. لیکن کسی کو برا لقب دینے سے وہ برا نہیں ہو جاتا ہے. برے لقب دے کر کسی کو غلط ثابت کرنا ایک کمزور ترین دلیل ہے. وہ دلیل بولنے کے بھی لائق نہیں ہے. جس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی ہے وہ ذلیل کرتا ہے, گالی گلوچ کر کے, برے برے لقب دے کے. وہ دل کی بھڑاس ہے, وہ ثابت کہاں ہوا؟ اگر کورٹ کے اندر اگر کھڑے ہو جائے, کوئی کٹہرے میں کھڑا ہے اور وکیل گندی گندی گالیاں دینا شروع کرے اس کو, جج کیا بولے گا؟ بہت اچھی گالیاں دیا اس نے اور یہ غلط ثابت ہوگا, دو پھانسی اس کو ابھی. کیوں؟ اتنی گالیاں دیا نا اس نے اس کو, اتنے الزامات تہمتیں لگائے نا اس کے اوپر. تہمت لگانے سے کوئی غلط ثابت ہوتا ہے, مجرم ثابت ہوتا ہے؟ جج بولے گا اس کو پہلے باہر نکالو, یہ لائق نہیں, کیس ایسا لڑتے کیا سیکھا تو اتنے سال؟ اس کو وکیل بولتے. تیرے لیے وکیل رکھنا پڑے گا, ابھی تیرا کیس ہوگا, تیرے کو کھڑا کرنا پڑے گا کٹہرے میں. کیا کر رہا تو کورٹ کے رول توڑ رہا. تو یہ طریقہ ہے کسی کو غلط ثابت کرنے کا کہ آپ پورے دل کی بھڑاس اس کے خلاف نکالیں. ایک بھی قرآن کی آیت اس کی تردید میں نہیں, ایک بھی مسئلہ لے کر آپ ثابت نہیں کر رہے کہ دیکھو یہ ایسا بولتے ہیں اور ان کا فلاں کا قول ہے, قرآن کی یہ دلیل ہے, حدیث کی یہ دلیل ہے, اس لیے یہ غلط ہے. آپ مسلمان ہیں, آپ بھی تو نبی کو مانتے نا. کیا ہم ہی مانتے نبی کو؟ آپ کے بھی نبی ہے بھائی, آپ کے بھی نبی ہے. آپ ان کی کچھ دلیلیں ذکر کرو. ادھر ادھر کی باتیں آپ بول رہے سب, کبھی اللہ کی بھی تو بات بیان کرو, کبھی رسول کی بھی بات. آپ کے بھی نبی ہیں, وہ صرف ہمارے ہیں کیا؟ صرف ہم ہی نے ٹھیکہ لے رکھا حدیث بیان کرنے کا؟ آپ بھی تو کبھی بیان کیا کرو, آپ بھی تو ثواب حاصل کرو حدیث بیان کرنے کا. آپ کے لیے نہیں ہے کیا وہ؟ تو کسی کو غلط ثابت کرنے کا یہ طریقہ سب سے کمزور طریقہ ہے کہ اس پر تہمتیں لگائی جائیں, اس کو گالیاں دی جائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کیا ہے؟ محمد. عرب کے مشرکین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تذلیل کے ارادے سے آپ کو محمد نہیں بولتے تھے. کیا بولتے تھے؟ مذمم. مذمم. محمد کے معنی کیا ہیں؟ تعریف کے لائق, جس کی حمد کی گئی ہو, جس کی مدح کی گئی ہو, جس کی تعریف کی گئی, جو واقعی تعریف کے لائق ہو. اور مشرکین کیا کہتے تھے؟ مذمم. مذمم کس کو کہتے ہیں؟ جس کی مذمت کی گئی ہو, مذمت جس کی برائی بیان کی گئی ہو. تو وہ آپ کا نام ہی ایسا رکھتے تھے جس میں برائی ہے. کسی کا نام بگاڑ کے بولنے سے وہ برا ہوتا ہے. بھئی بچوں کا طریقہ ہے کہ کسی سے جھگڑا ہو جاتا, اس کا نام توڑ مروڑ کے بگاڑ کے پیش کرتے اسکول میں. بچوں کی سے حرکتیں آپ کرو گے, آپ اتنا بڑا کام کر رہے دین کا, دعوت کا, اور آپ اس میں بچوں جیسی حرکتیں کر کے کسی کو غلط ثابت کر رہے. کہاں ہیں آپ؟ ذرا سدھرو, تھوڑا ترقی کرو آپ.